मैं नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दी शान दे चंद अशआर ओ चंद अशआर तुहाडा ज़ौक वेख के नबी पाक दे सहाबा दी शान अंदर पेश करांगा, क्योंकि सारे माशाअल्लाह नात नज़म सुनन दा ज़ौक रखदे हो। जेड़े जेड़े रखदे हो ना, एक बारी सज्जा चौक के मुस्कुरा के कह दे सुभान अल्लाह। काबे नुआन सजाया, काबे नुआन सजाया मेरे मुहम्मद ने, जिन्होंने दुरूद आंदा अपना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काबे नुआन सजाया, काबे नुआन सजाया मेरे मुहम्मद ने, काबे नुआन सजाया मेरे मुहम्मद ने, उम्मतियां सीने नाल लाया, तुहाडी गल कर रहे हैं, उम्मतियां सीने नाल लाया, दुखियां गल नाल लाया मेरे मुहम्मद ने, काबे नुआन सीने नाल लाया मेरे मुहम्मद ने। ओ जेड़े सज्जे खफे वेखो मेरे नूं, मैं नज़म सुना रहा तुहानूं, मेरे लई वेखो। काबे नुआन सजाया मेरे मुहम्मद ने, उम्मतियां सीने नाल लाया मेरे मुहम्मद ने, ते उच्च मेरे आका दिया, उच्च साडे आका, जे वह क्या रुतबा पाया मेरे मुहम्मद ने, काबे नुआन सजाया मेरे मुहम्मद ने, उम्मतियां सीने नाल लाया मेरे मुहम्मद ने। और तवज्जो है ना सारे दी, तवज्जो की जुमला सुना दे। शजरा भी आप नू, शजरा मैंने की है दरख्तां ने, शजरा भी आप नू सलाम कीतने, शजरा भी सोने नू सलाम कीतने, शजरा भी आका नू सलाम कीतने, ते जानवर चले के कलाम कीतने, जानवर चले के कलाम कीतने, भी जानवर चले के कलाम तेरे, माशाअल्लाह तेरा बाबा जी ने जज़ाए खैर अता फरमाई। शजरा भी आप नू सलाम कीते ने, ते जानवर चल के कलाम कीते ने, जानवर चल के कलाम कीते ने, तवज्जो करा जे, जानवर चल के कलाम कीते ने, पत्थरां नू कलमा पढ़ाया। अगला जुमला सुनाऊ, हां पत्थरां कलमा पढ़ाया मेरे मुहम्मद ने, काबे नुआन सजाया मेरे मुहम्मद ने, उम्मतियां सीने नाल लाया मेरे मुहम्मद ने, ते दियां नी माणियां नू, दियां नी माणियां नू मार दिंदे हन, दियां नी माणियां नू मार जिंदा बिचारियां नू गाड़ देंदे हन, ओए दियां दा मान वधाया मेरे मुहम्मद ने, काबे नुआन सजाया मेरे मुहम्मद ने, उम्मतियां नू सीने नाल लाया मेरे मुहम्मद ने। और एक जुमला
جملہ توجہ کرے جی جملہ ہے تھوڑا کوڑا تے بڑا فائدے مند سنا دیا امتی حضور دے امتی حضور دے سدان والیو داڑیاں کٹان دے مڑان والیو انج نہیں پسند فرمایا انج نہیں پسند انج نہیں پسند فرمایا میرے محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم کعبے نو بڑے پیار والا بڑی محبت والا آیا جو جنازہ ایک روایت سارا لے کے گل کرنا چاہ رہے توجہ آیا جو جنازہ ایک ایسے انسان دا ویری سی جو جنو رین اس مان دا تیری نالے والے ہو لوگوں جنازہ نے پڑھایا میرے محمد نے کعبے نبی پاک دے صحابی دی گل آئیے پھر میں کیوں نہ پیار دے نال کہہ دیواں کیوں بھی ذوق ہے نا ماشاءاللہ سارے دا سنا دیا پھر گج کے آخو سبحان اللہ سنو لو لو نارا کون لا لگا نعرے تکبیر نعرے تکبیر شان مصطفیٰ مقام مصطفیٰ قاری انس خالد صاحب سنو لوگو میں سنا سنو بھائی لوگو میں سنا اگلے جملے تے ہاتھ چادر دوبارہ آ جانے چاہیے فضا دے اندر بلند کر لے نے سنو لوگو میں سناوا اچ رتبے صحابہ دے سجا چوکیا کو سبحان اللہ سنو لوگو میں سناوا سنو لوگو میں سناوا اچ رتبے سنا سنا کے سنا سنا کے میں ٹھر دا جاواں سنا سنا کے میں ٹھر دا جاواں اچ رتبے صحابہ دے اللہ اکبر بڑے پیار والی گل آ گئی مومنا دے ایمان دی گل پڑھ کے سناوا کھول قرآن میں پڑھ کے سناوا کہ اچ رتبے صحابہ دے سنو بھائی لوگوں میں سناوا سنو لوگوں میں سناوا اچ رتبے صحابہ دے ہن توجہ میری طرف رہنی چاہیے بڑی پیاری گل کر لگا تسی بیدار ہو کے کہہ دو سبحان اللہ سنو اے لوگو میں سناوا سنو اے لوگو میں سناوا اچ رتبے صحابہ دے اور ایک اور بڑی پیار والی گل آ گئی سید عمر تے سید شبیر
इन्हां नूं कुरान आंदा जा रहा गा क्या कुछ सुभान अल्लाह रूह माऊ बैना दी सोनी तफसीर आओ अल्लाह दा कुरान भी सुन लो कुरान ने की फरमाया है मुहम्मद रसूलुल्लाह मैं ठरदा जावा